बंदा एक गरीब सी अल्लाह दा, गुरबत सी बड़ी ढेर सारी, बंदा सी को मालिक दा, गरीब सी। गुरबत विच उस मन्नत मन्नी कि ऐ अल्लाह जे मैनू ढेर सारा पैसा देवें तो मेरे हालात अच्छे हो जान तो मैं तेरा घर बनावा, मस्जिद बनावा। एक बारी मैनू तुसा दसो बंदे की आख्या, या अल्लाह जी मेरा हालात अच्छे हो जान तो मैं की बनावा। ये किस दौर में उस मन्नत मन्नी? गुरबत, गरीबी सी बड़ी ढेर सारी। ये मालिक दी वंड है, गरीबी दे के भी अजमांदा है ते अमीरी दे के भी अजमांदा है। मैनू उस 100 रुपया दिता है, 100 विच 2.5 रुपए मेरे नहीं, ये किसे दे? कोई मेरी गल राज नहीं समझने वाला है? मैनू अल्लाह रुपया 100 दिता है, और 100 विच 2.5 रुपए मेरे, ये गरीब दिन ते आ मेरे कोल गए। अल्लाह मैनू अजमाना चाहता है कि जेडे मैं गरीब दे पैसे दे पैसे अज भेजे ने, ये वापस दिंदा है या बदयांती करता है? ते जिन्हों गरीबी दी उन्होंने भी अजमांदा कि मेरा बंदा गरीब रह के हौसले च रहिंदा है या मेरा शिकवा करता है। हालात सदा इको जे नहीं रहिंदे, रात हुंदी है ते दिन चढ़ ही जांदा है, दिन होवे ते रात हो ही जाती है, सर्दी आवे ते गर्मी आ ही जाती है, गर्मी होवे ते सर्दी आ ही जाती है। बंदे नूं हौसला रहना चाहिए। मर्द होए जिहड़ा हर हाल विच राजी रहे। मर्द ना मैं आ, मर्द ना तू है, मर्दे दाता अली अजवेरी, मर्दे बाबा फरीद, मर्दे पीर मेहर अली शाह, मर्दो लोग ने। असा ते जनानियां तो भी भैड़े हैं, साडे ते मुसीबत पै जाए तो बाग पौंदी है, बहुत दुआई हुंदी है, साडा कोई हाल है? गल मैं करीब करा। उस मन्नत मन्नी, 4 ਉਹਦੇ पुत्र सन, मन्नत मन्नी अल्लाह मेरे हालात फिर जान तो मैं मस्जिद बनावांगा। मेरे मालिक ने मेहरबानी की, हालात अच्छे हो गए, गरीबी खत्म हो गई, अमीरत आ गई, बच्चे भी जवान हो गए। निहायत अकलमंद ते दना बंदा सी, अपने पुत्रा नूं खड़ा करके कहन लग्या, पुत्रो एक गल लग्या करन। बाबा दसो। पर मैं तुसी छोटे हुंदे सो, मेरे ते गुरबत सी ते मैं एक मन्नत मन्नी सी कि अल्लाह जी मैं अमीर हो गया ते मस्जिद बनावांगा। पुत्र हुण मैं अमीर हाँ, लेकिन हुण मजबूरी है कि तुसी बराबर दे हो गए हो, मैं आप कल्ला फैसला करा तो हो सकता तुसी इतराज करदे हो। तुहाडे कोलों पुछना चाहना, इजाजत होवे ते अल्लाह दा घर बना लवां। औलाद निहायत नेक सी, कह लगी बाबा सानू गुरबत दा वेला नहीं भुलिया, तू आप भुखा रहे हैं, सानू खिलाया है। मां बाप एक बोड़ की तरह होंदा, बोड़ की तरह होंदा बाप। बाप की मिसाल है बोड़ की। बोड़ एक घना दरख्त होंदा है जिहदे थल्ले छां ही छां होंदी है ते मंजियां ढेर सारियां आ जांदियां न ते पूरा पिंड आराम करदा है। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਬੋੜ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਆਪ गर्मी बर्दाश्त करता है लेकिन बहन वालियां नूं सुख दिंदा है। बाप आप गर्मी बर्दाश्त करता है, सर्दी बर्दाश्त करता है, भुख बर्दाश्त करता है, औलाद नूं सुख दिंदा है। ਉਹ घर निहायत गलत है जिस घर विच बाप दा मशवरा ना किया जाए, वो घर अन करीब तबाह हो जाएगा। जेड़े घर दे अंदर बाप दी गल दी अहमियत ना होवे। मैं हथ बन के मिन्नत पिया करना, यही मिला दे पा के अपने मां बाप दे सुबह पैर चुम लो ते माफिया मंग लो, यही मिला दे सरकार दा। 4 पुत्र आख्या बाबा जिवें कर। मस्जिद शुरू हो गई। उन्हें आख्या बाबा मिस्त्री लाया, मजदूरी का काम असां आप करांगे। पुत्र मजदूर बन गए, मिस्त्री आया, दिना मस्जिद मुकम्मल हो गई। उस आख्या पुत्र जदों मैं मस्जिद की मन्नत मन्नी सी, एक मैं होर मन्नत भी मन्नी सी। वो केड़ी? कह लगे मन्नत मैं मन्नी सी कि या अल्लाह मैं तेरा घर बनावांगा, मस्जिद बनावांगा ते उस मस्जिद की छत मैं जन्नत की मिट्टी नाल लिपांगा। लंगर बहुता खाओ तो फिर भी नींद आ जाती है, जो दूजे घरों खाओ फिर बंदा ज्यादा ही खा पैंदा है। बेदार होके बहुत जरा जिन्ने सौंगे तकरीर वधा देंगा। मैं हाजी साहब को जी तकरीर करना मैं घंटा वेख के नहीं करता, ये मेरा प्यार है। मैं तकरीर पिछे ही मुका देनी सी, लेकिन मैं अपनी मुहब्बत च लगे ते अजे घंटा हो सकता लगे ही रहा। जब तक मैं जान नहीं छड़नी बिस्तर किसे देना भी नहीं। ये कई बंदे इस वास्ते सुनते हैं ताकि मजमे नूं पता लगे है तकरीर डोगर फिकी पिया करता है। नहीं तू आप फिका हो गया।
مکر مکر ہوندا ہے، سچی محبت ہوندی ہے، مکر دا بھی مینوں پتہ لگدا ہے تے سچی دا بھی لگدا ہے، بیدار ہو کے گل سنو۔ ان تھوڑا کھاؤ تے بڑھیپے وچ تے ویسے ہی تھوڑا کھانا چاہیے، کوئی اللہ اللہ بندہ کر لیندا۔ مسجد مکمل ہو گئی، پتر 4 سن، ایک پتر نو پیو سمجھدا سی یہ بھولا بھالا ہے، جڑے وہ 3 ہوشیار سن تے انہوں نے کہن لگیا پترو مسجد مکمل ہو گئی ہے، ہن یہ چھت لپنی ہے جنت دی مٹی نال، مٹی جنت دی لے آؤ۔ منڈے کہنے لگے بابا جنت دی مٹی کتھوں لبے گی؟ فرمایا اے علماء کول جاؤ، اے علماء دس سکتے ہیں۔ عالماں کول آ گئے، جنت دی مٹی چاہیے۔ علماء نے آخیا تہاڈا دماغ خراب ہے، وہ جنت وچ مٹی دا تصور ہی نہیں، جنت وچ جا کے مٹی کوئی نہیں ہونی، وہ جنت کیسی جتنے مٹی ہوئے؟ کیسے بندے ہو یار؟ یہ کہڑے بندے تنوں قرآن راہ تے پایا ہے؟ وہ اللہ نے کدی جنت وچ بھی مٹی ہوئی؟ پھر آ کے واپس آ گئے تے پیو نو لگے کہن ابا جہے بندے کول بھی گئے انہاں جھڑکاں ماریاں نے بھی جنت دی مٹی کوئی نہیں، تے ابا تو کہڑے راہ تے سانوں لایا؟ تینوں کس آکھیا بھی جنت دی مٹی ہوندی ہے؟ اینے او پتر آ گیا جنوں باپ سیدھا سادہ سمجھدا سی تے کہن لگیا ابا مینوں تے ساری زندگی اہمیت کسے نہ دتی گھر چ، اونج جے جنت دی مٹی چاہیے ہے کسے گھروں لین دی لوڑ کیڑی ہے؟ جنت دی مٹی ساڈے اپنے گھر ہی بڑی ہے۔ بیٹا تھوڑی جی کو دے ذرا سوکھا کر، کوئی ترلا مارا میں مارا جائے۔ عزیزاں نے گرامی کہن لگیا جنت دی مٹی ساڈے گھر دے اندر ہی بڑی ہے۔ باپ کہن لگیا بیٹا لے کے آ جنت دی مٹی۔ بیٹا اپنے گھر چلیا گیا، جا کے ماں نو کہن لگیا ماں جی، فرمایا ہاں میرا پتر کی گل ہے؟ فرمایا اماں جی ذرا اٹھو، اپنا ایک قدم مبارک چکو تے سین وچ رکھو۔ ماں نے پہلا قدم چک کے سین وچ رکھے آؤ، پتر کہن لگیا ماں جی دوسرا قدم چکو۔ ماں نے جدو دوسرا قدم چکیا، وہ ماں نے جڑا پہلا قدم رکھیا سی نا اس قدم دے تھلوں تھوڑی جی مٹی وہ چکی تے کپڑے چ بند کر لئی۔ پھر ماں دے دوسرے قدم تو مٹی چکی کپڑے چ بند کر لئی، 5-7 کلو مٹی بنا کے بھراواں نو لگیا کہن لو تسی کام شروع کرو تے میں ہور مٹی کٹھی کرنا۔ باپ کہن لگیا کتھوں لے کے آیا؟ کہن لگا جی جنت چوں۔ او کیویں؟ تیرے کول کی دلیل ہے جنت دی ہے؟ ہو سکے جب میرے نبی فرمایا کہ ماں دے قدماں دے تھلے جنت ہے تے ماں دے قدماں دے تھلے والی مٹی بھی تو جنت دی مٹی ہوئی نا۔ سبحان اللہ۔ محبت کرو اپنے ماں باپ نال تکڑے ہو کے محبت کرو۔ اولاد پیاری ہوندی ہے، بندہ اولاد دا عاشق ہوندا ہے، لیکن اے گل میری سچی ہے، میری بھولیو نہ میں باں کھڑی کر کے کری جانا۔ پھر زندگی دے میلے زندہ رہے تے کتے ملان گے، مر گئے تے پھر حشر چ ملاقاتاں۔ میری گل نہ بھولی، تیری اولاد تیرے نال او محبت نہیں کرے گی، انہاں نال تو کرے گا۔ جیڑا تیرا عاشق ہے نا وہ تیرا باپ ہے، جیڑی تیری عاشق ہے وہ تیری ماں ہے۔ آپ پتر بیمار ہو جائے تے تھی بیمار ہو جائے تے اولاد بیمار ہو جائے تے ساری رات کیویں کھجل خراب ہونے ہیں تے بہنے ہیں تے راتاں کٹدے ہیں تے پھر ہسپتالاں جانے ہیں۔ بس کسی ویلے ہی غور و فکر کرو، جدو اپا چھوٹے سا اپنے نال بھی انجی سی تے انجی وہ مہربانیاں کردے رہن، انجی شفقتاں کردے رہن۔ اپنے ماں باپ دی عزت کرو، جب تک تیرا ماں باپ زندہ ہے تینوں مرشد پکڑن دی ضرورت نہیں، اس تو اچھا کوئی مرشد نہیں۔ آج میں آیا تے ماشاءاللہ میری بہن جی بھی تے حاجی صاحب بھی بڑے خوش سن تے بچہ میں نے ملایا نے تے فرمایا نے بھی نا اساں آپ محبت نال اللہ دیتا رکھے۔ میں خوش ہو گیا، اللہ دی ذات پاک انہوں نے خوش رکھے۔ گل تے دل نو خوش کرنا ہے نا جی، تے باقی جس نو اولاد نہیں ملی ایک کمی ہے، بے قراری ہے۔ باقی جے دل تسلی تھوڑا جا کر جاوے تے جنہاں نو اللہ دتی ہے انہاں نو ویکھ لو بھی انہاں نے کیڑی جنت ماں پیو نو وال رکھیا ہے۔ تسلی تے ہو سکتی ہے، لیکن پھر چیز ایسی ہے بے قراری باقی ہے۔ جے کسے دے سجن دے وس ہوئے تے کسے دا سجن تکلیف چ نہ ہوئے۔ میرے وس چ ہوئے تے حاجی صاحب تکلیف چ ہون، میرے وس چ ہوئے تے میرا احمد علی حاکم تکلیف چ ہوئے، میرے وس چ ہوئے تے میرے جڑے دوستاں کول اولاد نہیں وہ تکلیف چ ہون۔ وس چ کوئی نہیں، دعاواں منگدے ہیں
मालिक दी मर्जी है, फिर ओदा अपना निज़ाम है। कई घरां विच दौलत इतनी है, औलाद कोई नहीं। कई पक्खी वास बेचारे मंगण वाले 11-11 बच्चे, वो रल के दुआ मंगते हैं, या अल्लाह बस कर, अल्लाह आंदा इस साल जोड़ी दे के छड्डांगा। फिर ओदी मेहरबानी है, वो जिवें चाहे ते फिर ओदी मर्जी है बई इत्थे मैं की कर सकदा, तू की कर सकदा, कोई कुछ नहीं कर सकदा। मेरे नबी दी जिहड़ी नस्ल है वो भी धी तो अगे चली है। जेड़ा अल्लाह नू कायनात तो ज्यादा प्यारा है, जिस दी खातर अल्लाह कायनात खलक कीती है, साडे सोहने पाक आका दी जिहड़ी पाक नस्ल है, वो मेरे रसूल दी बेटी तो अगे चली है। औलाद वास्ते बंदे दा सब तो वड्डा लालच ये हुंदा है कि मेरे मरण तो बाद मेरे वास्ते कुछ पढ़ पढ़ा के बख्शण वाला बंदा होवे। लखां ऐसे बंदे मैं तुहानू दुनिया ते विखा सकना जिन्हां दियां औलादां भी हैं मगर दुआ मंगण वाले नहीं। कई ऐसे हैं जिहड़े दुनिया चो औतर गुजरे ते क़यामत तक इसाले सवाब जारी है। दाता साहब दी कोई औलाद नहीं, लेकिन मैनू 24 घंटिया च कोई लम्हा विखा जो मेरे दाता हजूर दी कबर ते कुरान ना पढ़िया जा रहा हो। आ कसूर विच बाबा बुल्ले शाह सैयद पिया कोई औलाद नहीं, लेकिन मैनू क़यामत तक कोई जगह विखा 24 घंटिया जो सरकारे बुल्ले शाह नू बंदे दुआ ना करते हो, तू रब दा बन के चलिया जा, अल्लाह बंदे ऐसे पैदा कर देगा जेड़े तेरे वास्ते दुआ मंगते रहे। तू चंगा होके चलिया जा, अल्लाह तेरे शिगिर्द ऐसे पैदा कर देगा जेड़ा क़यामत तक तेरा नाम जिंदा रखे। तू चंगा होके चलिया जा, अल्लाह दुनिया दे दिलों में तेरी मोहब्बत पैदा कर देगा ते क़यामत तक तेरा नाम रोशन रहेगा। यार हजूर तशरीफ फरमा ने सरकार आंदे जी दा एक बच्चा छोटा जा फौत हो गया ते क़यामत वाले दिन छुड़ाएगा। क़यामत वाले दिन अल्लाह उस बच्चे नू आखेगा चल बई तू जनती, तेरा हिसाब किताब ही कोई नहीं। ते बच्चा आखेगा या अल्लाह मैं दुनिया ते गया सा, मां प्यो नाल ते मैं चाल लाड कीता ही ना, मैं ते निक्का जिहा तू वापस ले लिया मेरे मापे। अल्लाह फरमाएगा मां प्यो नू लै जा, एक बच्चा छुड़ाएगा। जिहदे 2 फौत हो गए 2 छुड़ाणगे, 3 फौत हो गए 3 छुड़ाणगे। तेरी ते मेरी मां हजरत उम्मुल मोमिनीन बीबी आयशा तो सदीका बैठियां सन। अर्ज की या हजरत जी दा कोई भी ना होवे, आका जी दा कोई भी ना होवे। उदो सरकार फरमाया सी कि आयशा जी दा कोई भी नहीं होवेगा, उन्होंने मैं मुहम्मद आप छुड़वावांगा। आ दुनिया की 60 साल वाली जिंदगी तो एवं लंघ जाएगी। क्या खुश नसीबी उस बंदे दी जिन्होंने क़यामत वाले दिन सरकार मेहरबानियां कर देन। मैं ये दुआ मंगना कि अल्लाह मेरे भरा नूं हौसला दे। हौसला जे मिल जावे ना, हौसला ये जैसी शाह ही कोई नहीं। जिस बंदे नूं अल्लाह ने हौसला दे दिता है ना, ते कुव्वर दे बर्दाश्त नूं मिल गई है, उन्होंने हर्षा ही मिल गई है। मैनू जी अल्लाह हौसला दे तो मेरा कोई की बिगाड़ेगा। किसी गाल कर दी है तो मेरा हौसला है, किसी मंदा बोलिया मेरा हौसला है, किसी चुगली की है मेरा हौसला है। हौसला बहुत वड्डी शै है। जिस बंदे नूं अल्लाह हौसला दिता है ना, उस बंदे नूं मेरा दोवां हत्थां नाल सलाम है। वह बंदा मुतमिन होकर सौंदा है। हौसला बहुत बड़ी शै है। मेरे वालिद साहब अल्लाह उन्होंने जन्नत जगह देवे, एक शेर पढ़िया करते सुनो, फरमाया करते सन भी चुप रहिए ते मोती लभदे, सबर करिए ते हीरे। फरमांदे चुप रहिए ते मोती लभदे, सबर करिए ते हीरे। पागला वांगू रौला पाइए, ना मोती ना हीरे। बंदे नू बेसबर नहीं होना चाहिए, सबर वाला होना चाहिए। कुत्ते च बहुत बड़ा सबर है। गल कुत्ते तू सीख लो कितना सबर है। ओनू रोटी पा दिओ ते तां भी मालिक दा बूहा नहीं छड़दा, ना पाओ ते तां भी नहीं छड़दा। मैं अगले दिन एक फकीर की गल सुनी, एवं किसी बंदे मैनू सुनाया। क्लिप जैसी कोई बंदा ज़ईफुल उमर 100 साल की उम्र ते एवं गल्लां ऐसा ऐसा करदा सी। गल उस बड़ी कमाल दी कीती, बड़ा मज़ा आया। कोई अपने बाप दे फौत होने तो बाद मेरे अंदर वैसे बड़ी तब्दीली, मैं तकरीर बड़ा काबू होकर करदा, बड़ा काबू होके, क्योंकि वो फिर अगर मैं इजाजत आंसुआं नूं दे दियां तो फिर मेरे को गल नहीं हैगी हुंदी। मैं डुब जाना तो फिर मैं बड़ा अपने आप को मजबूत रखदा। गल मैं तुहानूं सुणाना 1 मिनट की है, तो मैनू लभी है परसों, तो क्या हो गया, मज़ा आ गया। वो मैनू नशा नहीं जाता। वो फरमांदे ने एक बेटी की शादी सी। आ साडियां धीआं दी शादी नहीं हुंदी, बेटियां दी। एक दुआ कर लो कि अल्लाह जे धीआं दित्तियां ते रिश्तियां दे इंतजाम भी आप कर।
اللہ ہر شریف دی عزت نو محفوظ فرمائے۔ وہ بیٹی دی شادی سی کسے تھی دی، تیاں تیاں ہی ہوندیاں نے، دشمن دی ہوئے تھی پھر بھی تھی ہے، جدی ہے ہی تھی گل مکی پھر یہ دے تے کی تفسیر ہے۔ تھی دی شادی سی تے سہیلیاں نے اس بیٹی نو سوارنا شروع کر دیتا، دل روپیاں بنا دیا سن، کپڑے سونے پوا دیتے، چہرہ سونا بنا دیتا، سرما پوا دیتا، کنگھی دے دیتی، بالکل بن سور گئی بچی۔ تے سہیلیاں کہن لگیاں جڑیاں نال کھیڈن والیاں سن کہ بھئی اج تو بڑی پیاری بنی ہے تے بڑا روپ چڑھے ہے۔ گل سنیو لوگوں، مجمع چ ایک بندہ گل سمجھے میں کرنا تک راضی ہاں، ہر بندے دے سمجھن دی گل ہی کوئی نہیں، یہ کھیڈ ذرا وکھری ہے۔ اور جدو بچی نو ساریاں سہیلیاں آکھیا نا بھی کیا بات ہے، بڑا روپ چڑھیا ہے تے کیا بات ہے تے اج بڑی پیاری ہے تے سانو تیرے تے پیار آ گیا ہے، وہ دلہن رو پئی، نہایت عقل مند تے دنا سی، رو پئی۔ سہیلیاں کہن لگیاں روئی کیوں ہے؟ اس کہ روئی اس واسطے ہاں تانوں تے میں پیاری لگی ہاں، اللہ کرے میں سائیں دی نظر وچ بھی پیاری بن جاؤں۔ بس آئی گل ہے کہ اللہ کرے اللہ دی نگاہ وچ بھی پیارے بن جائیے۔ اللہ پسند کر لوے تو گل ٹھیک ہے، جے رب پسند نہ کرے تو دنیا ساری اچھا بھی آکھے تو کی ٹھیک ہے، وہ مہربان ہو جائے تو دنیا ساری غلط آکھے تو بندہ ٹھیک ہے۔ کوشش کرو ایسا کچھ کر جاؤ کہ مالک نو پسند آ جائے، اللہ مہربان ہو جائے، اللہ غلطیاں معاف کر دے وے، گناہاں دی حد کوئی نہیں، جان بوجھ کے گناہ کیتے، بھول کے گناہ کیتے، سوا اللہ دے دروازے تو کوئی دروازہ نہیں، محمد مصطفیٰ تو بڑا سفارشی کوئی نہیں۔ بچی نے کیسی گل کیتی، کیسی دنا سی، اس آکھیا میں سہیلیاں دی نظر وچ تے ٹھیک ہاں، جے میرے سائیں مینوں پسند نہ کیتا تے پھر میں تے پسند نہ ہوئی، سائیں پسند کر لیا تے ٹھیک ہے۔ دعا فرماؤ کہ مالک پسند کرے تے اللہ دی نگاہ وچ قبول ہو جائے، اللہ حاضری قبول فرمائے، صدقہ سرکار دا سب دی آمد قبول فرمائے۔ اے میرا بھائی ہے، دوست ہے، ہر سال انتظام کردہ ہے، اس سال بڑی انتہا کی تھی، اتھوں شروع ہوئے ہیں، یہ نہیں ہو سکتا میں منڈے دی شادی کیتی ہے جے بھائی میں نو روپیہ 500 دے آیا ہے، میرے دوست میں نو بلا لیا تو میں بھی 1000 پاواں گا، میں ایک چھوٹا جا بندہ ہو کے وعدہ کراں گا، یہ کیویں ہو سکتا ہے کہ تو نبی دی خوشی کریں تے مدینے والا وعدہ نہ کرے، میرا نبی کسی دا رکھن والا ہی نہیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ ایویں تے بندے پتراں دیاں خوشیاں کر دین، بیٹیاں دے ولیمے کر دین، جویں بھائی اور سرکار دا میلاد کیتا ہے، مزہ آ گیا ہے۔ اللہ دی محنت قبول کرے، میری اس بہن نو بھی اللہ صبر دے وے تے اینو بھی صبر دے وے، اللہ جنہاں نو بچے دیتے ہیں اللہ نیک بناوے، ماں پیو نو نصیب ہون، تے جنہاں دے بھائی کوئی نہیں تے پھر جے مالک دی مرضی انجی ہے تے اللہ صبر دے دے وے، تے جے انہاں دے نصیب چ لکھیا تے میرے مالک نو مشکل کوئی نہیں، وہ تے بڈھیاں نو بھی عطا کر سکدا ہے، وہ دے واسطے کی مشکل ہے۔